जब हम लोगों से कहते थे कि अपने घरों से निकलो, हक के लिए आवाज उठाओ, जुल्म के खिलाफ खड़े हो जाओ, इस आग से कोई महफूज नहीं रहेगा। आज हमारे घर जल रहे हैं तो कल आपका घर होगा। जनादे उठाने से बेहतर है आवाज उठाओ। तो हमें फौरन किसी सियासी जमात से जोड़ दिया जाता था, इमरान खान से नत्थी कर दिया जाता था। हमें कहा जाता था कि तुम शख्सियत प्रस्त हो, तुम एक शख्स के पीछे भाग रहे हो, इमरान खान की शख्सियत से मुतासिर हो। मगर आज वक्त ने साबित कर दिया कि हम किसी शख्सियत के पीछे नहीं थे, हम एक नजरिए के साथ खड़े हैं। वो नजरिया जो ला इलाहा इल्लल्लाह से शुरू होता है, वो नजरिया जो मुसलमान को ये शऊर देता है कि जब वो इया का नाबुदो व इया का नस्तईन पढ़ता है तो उसका ताल्लुक बराह रास्त अपने रब से जुड़ जाता है। जब बंदे और अल्लाह के दरमियान मुआमला हो जाए तो फिर वो किसी दुनियावी ताकत से नहीं डरता। हमें मकाम मार्फत है, यही हकीकी आजादी है। आज उम्मत मुसलमा बेयारो मददगार खड़ी है। खित्ते में जंग की आग भड़क उठी है। ईरान और इजराइल और अमेरिका के दरमियान कशीदगी और जंग ने पूरे आलम इस्लाम को एक इम्तिहान में डाल दिया है। मगर हम देखते हैं कि मुस्लिम ममालिक मुत्तहिद आवाज नहीं बन पा रहे। सवाल ये उठता है कि अगर एक खुददार और जुर्रतमंद क्यादत मौजूद होती, एक मुंतखब क्यादत मौजूद होती, तो क्या मंजर मुख्तलिफ होता? क्या फलस्तीन के लिए आवाज बुलंद न की जाती? क्या ईरान के मामले पर वाज़ेह मौकिफ सामने ना आता? एप्स्टीन दस्तावेजात में इमरान खान को एक खतरा करार दिया गया क्योंकि वो मुस्लिम ममालिक को करीब लाने और एक ब्लॉक बनाने की बात कर रहे थे। और अगर मुस्लिम दुनिया मुत्तहिद हो जाती तो आलमी ताकत का तवाजुन मुतासिर हो सकता था। इसी तनाजुर में रजीम चेंज हुआ, इमरान खान की हुकूमत खत्म कर दी गई और अब तो एक बहुत बड़ी और वाज़ेह गवाही आ गई है मुराद सईद की किताब। जी, इमरान खान ने उम्मत के इत्तेहाद की बात की और यही बात बाज आलमी कुव्वतों के लिए काबिल कबूल न थी। आज हमारी मौजूदा हुकूमती पॉलिसियों पर भी सवाल उठते हैं। अवामी सतह पर पाकिस्तानी अपने मुसलमान भाइयों के साथ हमदर्दी रखते हैं, फलस्तीन और ईरान के लिए आवाज उठाते हैं, मगर रियासती सतह पर हम अमेरिका और इजराइल के दोस्त हैं। हमने माजी में भी सानहात देखे, हमने डी चौक देखा, हमने मॉडल टाउन देखा, हमने मुरीद के और अब कराची और स्कर्दू। इन वाकयात ने हमें यह सोचने पर मजबूर किया कि अगर कौम इब्तिदा ही में नाइंसाफी के खिलाफ मुत्तहिद हो जाती तो शायद हालात इस नहज तक न पहुंचते, मगर हम तकसीम रहे। हमने हर जुल्म को किसी न किसी सियासी ऐनक से देखा और यूं आग फैलती गई। सवाल आज भी वही है, कब तक हम कमजोर ईमान, कमजोर इत्तेहाद और कमजोर रद्द अमल के साथ बैठे रहेंगे? कब तक हम हर मसले को पार्टी सियासत के तराजू में तोलते रहेंगे? असल मसला सिर्फ एक लीडर का नहीं बल्कि उस फिक्र का है जो मुस्लिम दुनिया को मुत्तहिद देखना चाहती है। ये फिक्र, ये नजरिया इमरान अहमद खान न्यादी ने दिया है। अगर मुसलमान ममालिक वाकई एक ब्लॉक की सूरत में खड़े हो जाएं, मुआशी, सफारती और दिफाई सतह पर, तो क्या उन पर इसी तरह दबाव डाला जा सकना मुमकिन है? क्या उन्हें इस तरह तकसीम किया जा सकता है?
کیا آج جو جنگ ایران پر مسلط کی گئی ہے مسلط کی جا سکتی تھی؟ اگر ہم متحد ہوتے تو کیا جو ظلم فلسطینیوں پر ہوا وہ ہوتا؟ آج صرف پاکستان کو نہیں، پوری امت مسلمہ کو عمران خان کی ضرورت ہے، جو ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کو ایبسلوٹلی نوٹ کہہ سکتا ہے، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اور کچھ نہ بچے۔ حق کا ساتھ دو، اللہ کا ساتھ دو، اللہ کے رسول رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا ساتھ دو۔ اللہ سے ساتھ دینے سے مراد ہے کہ اللہ کے احکامات سنو، دیکھو، مانو اور ان کا ساتھ دو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیادی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج 6 مارچ 2026 کی جو ہے وہ تاریخ ہے۔ دن بڑا خوبصورت ہے جمعے کا۔ آپ سب کو میری طرف سے جمعہ مبارک ہو۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا تھا کہ یہ جو جمعہ ہے یہ غریبوں کی عید ہوتا ہے، تو اس کو عید کی طرح سیلیبریٹ کیا کریں۔ میری یہ بھی دعا ہے کہ اس جمعے کے صدقے اور پھر رمضان میں جمعہ، اللہ پاک آپ لوگوں کی جو جائز جو ہے وہ خواہشات ہیں، جو آپ کی حسرتیں ہیں، وہ پوری کرے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کے بھڑولے وہ سارا سال غلے سے بھرے رکھے۔ اللہ پاک میری ماؤں کو، میری بہنوں کو، میری بیٹیوں کو حیا عطا کرے اور ان کو پورا صلہ دے، جو وہ چولہے پر کھڑی ہو کر سحری بناتی ہیں۔ اپنا بھی روزہ ہوتا ہے، رکھنا ہوتا ہے۔ چولہے پہ کھڑی ہو کے تقریباً 3 بجے شروع ہوتی ہیں افطاری تک، اور وہ اپنے گھر والوں کے لیے پکوان تیار کرتی ہیں، اپنا بھی روزہ ہوتا ہے۔ اللہ پاک ان کی یہ ساری محنتیں اور یہ ساری ریاستیں قبول فرمائے۔ اے میرے اللہ، جو لوگ تکلیف میں ہیں، جو لوگ بیمار ہیں، ان کو سکھ دے دے، ان کو سکون دے دے، ان کو شفا دے دے، جس طرح تو نے ایوب علیہ السلام کے کیڑے ٹھیک کر دیے تھے۔ ایوب علیہ السلام کے سارے جسم میں جو ہے وہ کیڑے پڑ گئے تھے۔ جو لوگ مشکلات میں ہیں ان کو اس طرح مشکلات سے نکال جس طرح تو نے یوسف علیہ السلام کو ایک تجارتی قافلے کے ذریعے اندھیرے کنویں سے نکالا تھا اور ان کو عزیز مصر بنایا تھا۔ کچھ تازہ ترین خبریں آپ کی جو ہے وہ گوش گزار کرنی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں بھونچال ہے، اور خاص کر جو ہمارے جیسے ممالک ہیں ان ممالک پر اب خطرات منڈلانے لگے ہیں۔ یعنی کل کوئی کہہ رہا تھا کہ پاکستان میں جو پیٹرول ہے وہ 36 سے 46 روپے فی لیٹر مہنگا ہونے جا رہا ہے، اور دن میں 4 گھنٹے جو ہے وہ بجلی دی جائے گی اور رات کو 4 گھنٹے بجلی دی جائے گی۔ اسی طرح سحری اور افطاری کے وقت صرف گیس دی جائے گی، اس کے علاوہ گیس جو ہے وہ نہیں دی جائے گی۔ آپ لوگوں سے ایک درخواست یہ ہے کہ ان حالات میں چینل پہ لازمی آئیں، واپس آئیں، اور مجھے پتہ ہے رمضان ہے لیکن ویوز کی جو تعداد ہے وہ بہت کم ہے، اس سے گزارا نہیں ہوتا۔ آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کریں اور کروائیں، اپنے دوستوں کو یاد کرائیں، کومنٹس میں ایک دوسرے کو یاد کرائیں، اور دوسرا لائک کریں جو ہے نا وہ چینل کو۔ اور ایک خصوصی پیغام آیا ہے، میرے دوست ہیں مرزا جو ہے نا وہ ندیم، ان کے لیے آپ نے بھی دعا کرنی ہے۔ اللہ پاک ان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کر دے، کافی عرصے سے معذور ہیں۔ آپ لوگوں نے بھی نام لے کے ان کے لیے دعا کرنی ہے۔ میں ان کے گھر بھی گیا تھا، میں ان کی عیادت کر کے آیا ہوں، تو اللہ پاک ان کو صحت دے، ان کی فرمائش آئی تھی۔ تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں، سبسکرائبرز ہیں تو لائک کریں اور اس پیغام کو پھیلائیں، دعاؤں کو پھیلائیں۔ اور دوسرا یہ کہ سب سے جو بڑی سپورٹ ہے وہ یہ کہ چینل کو پورا واچ کرنے کی جو ہے وہ کوشش کریں۔
ایک اور درخواست آپ سے کرنی ہے لیکن وہ درمیان میں کروں گا۔ سب سے پہلی خبر جو ہے، یعنی وہ جو ہم قرض کی پیتے تھے نا، تو وہ رنگ لے آئی ہے۔ سعودی عرب نے کسی بھی قسم کی امداد دینے سے انکار کر دیا ہے۔ اگر کوئی امداد چل رہی تھی تو اس کو بند کر دیا ہے۔ اب سعودیہ کہتا ہے کہ وہ پاکستان پر جو ہے نا اپنے لوگوں کا ٹیکس وہ ضائع نہیں کر سکتا۔ پاکستانی اپنا نظام بہتر کریں۔ یاد کریں وہ الفاظ جو میں نے آپ کو کہے تھے کہ جب جنگ لگتی ہے نا کہیں پہ، تو دنیا پہلے جیسی نہیں رہتی، دنیا تبدیل ہو جاتی ہے۔ دیکھ لیں، سعودیہ کو پتہ چل گئے، سارے عربوں کو پتہ چل گئے کہ ہم اربوں ڈالر مہینہ دیتے ہیں امریکہ کو، اور جب ٹائم آیا تو امریکہ بھاگ نکلا۔ امریکہ صرف اپنے ماں کے خصم کے پیچھے چلا گیا، بنجمن نیتن یاہو کے، ہمیں چھوڑ گیا۔ اب ایک اور نیا ملک بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، پتہ ہے آپ کو؟ کرد، یہ بڑی ڈاڑھی قوم ہے، بڑی لڑنے والی قوم ہے یہ کرد۔ آپ اندازہ کریں نا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کرد تھے، عرب نہیں تھے، کرد تھے۔ ان کا تعلق تکریت سے تھا، جہاں پہ صدام حسین پیدا ہوئے تھے۔ اب یہ کرد ہیں ایران کی سرحد پہ، غور کرنا ہے، یہ کرد ہیں ترکی کی سرحد پہ، یہ کرد ہیں عراق کی سرحد پہ، اور یہ کرد ہیں شام کی سرحد پہ۔ یہ تقریباً 2.5 سے 3 کروڑ بنتے ہیں کرد، اور ہر وقت لڑنے کے موڈ میں ہوتے ہیں۔ اب ایک کردستان جو ہے وہ بنانے کا پروگرام ہے۔ خود ایران میں اتر نہیں سکتے خود، تو اب ان کو جو ہے نا وہ مکتی بانی یاد ہوگی آپ کو، مشرقی پاکستان میں جو سپانسرڈ کی تھی یہ ہمارے پڑوسی لانتیوں نے، مکاروں نے۔ اسی طرح اب یہ جو ہے وہ پروگرام ہے کہ ان کو مسلح کیا جائے۔ خود تو آ نہیں سکتے کیونکہ ایرانیوں کو پیشکش ہوئی ہے مذاکرات کی۔ ایرانیوں نے کہا ہے کہ یہ گردن کٹ سکتی ہے، جھک نہیں سکتی۔ یہ باجوہ کی گردن نہیں ہے، یہ شہباز اردلی کی گردن نہیں ہے، یہ مولا علی کے ماننے والوں کی گردن ہے، اور نہ یہ گردن عاصم منیر کی ہے۔ یہ کٹ جائے گی، جھکے گی نہیں۔ اب ذرا خواہش دیکھیں، خواہش کیا ہے کہ سید علی خامنائی کی شہادت کے بعد وہ ایپسٹین فائل کا ہیرو کہتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کہ حکومت ہماری مرضی سے بننی چاہیے۔ یہ پاکستان ہے، یہ باجوہ ہے، یہ پاکستانی جو ہے نا جرنیل ہیں جنہوں نے 78 سال میں سٹینڈ نہیں لیا کہ تمہاری مرضی سے حکومت بننی چاہیے، بناؤ نا۔ علی لاری جانی نے کہا ہے، جو سپریم جو ہے نا سیکیورٹی کے سربراہ، انہوں نے کہا جی موسٹ ویلکم، ہم تو انتظار کر رہے ہیں، آئیں، خوشبو لگا کے آئیں، آپ کو پتہ چلے۔ 2000 ایرانی ہوا ہو گئے، دھواں بن گئے۔ خیر ہے، ہوتا ہے ایسا، ہوتا ہے۔ 3 خلفاء شہید نہیں ہوئے تھے، کیا ہوا؟ اس کے علاوہ جو ہے نا کربلا میں پورا کنبہ بنی ہاشم کا، یہ تو ہوتا ہے۔ آؤ خوشبو لگا کے بتائیں تمہیں۔ تو انہوں نے کہا جی یہ گردن کٹ سکتی ہے، یہ جھک نہیں سکتی، اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ جنگ کے بعد دنیا پہلے جیسی نہیں رہتی اور اب بھی نہیں رہے گی۔ یہ بات آپ لکھ لیں، اور معاملات بڑے اگر یہ جنگ طول پکڑتی ہے، کیونکہ کل اس میں باضابطہ طور پہ رشیا اور چین نے انٹری ماری ہے، اور انٹری اس طرح ماری ہے جس طرح دھرندر فلم میں اکشے کمار انٹری مارتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایسی فضا بنا دیں گے کہ لگ پتہ جائے گا امریکہ کو۔ یعنی زیلنسکی طنز کر رہا ہے، وہ مسخرہ، وہ یوکرین کا مسخرہ، وہ مذاق اڑا رہا ہے ٹرمپ کا، وہ مذاق اڑا رہا ہے۔ اس سے مدد مانگی گئی ہے کہ اپنے ڈرون دو، سستے ڈرون، اپنے جو ہے نا وہ انسپٹر دو۔ زیلنسکی، اندازہ کریں، یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، اور یہ سبق ہے جنرل عاصم منیر کے لیے بھی کہ کہاں ڈونلڈ ٹرمپ، کہاں ولادیمیر زیلنسکی مسخرہ۔ اس نے سارا بدلہ بھی لے لیا اپنی بےعزتی کا کہ ہم دیکھیں گے جی، دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں، ٹرمپ کو کہہ رہا ہے
उसे पता है कि मुझे जो है ना वो सैंडविच की तरह पीस देगा प्यूटन अगर मैंने कोई ज्यादा हैंकी फैंकी की तो। बहरहाल सऊदीया ने कहा है जी कि अपनी जो है ना वो चलाएं और हम पे जो है ना न रहें, क्योंकि आपका तो काम यही है। आप तो जो है ना बस वो जिधर टाइम मिलता है जहाज पकड़ा सऊदीया, जिधर टाइम मिलता है जहाज पकड़ा सऊदीया, आ गए हैं जी। उन्होंने कहा जी कि हम कोई मदद नहीं कर सकते। जैद हामिद साहब कहते हैं कि जी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान की हां और पाकिस्तान की ना पे चल रही है। ये लाल टोपी वाला दज्जाल कहता है, लानती झूठा। तो आगे किसी ने तशरीह की है, बिल्कुल ठीक कहा जैद हामिद ने। यानी जनरल आसिम मुनीर से डोनाल्ड ट्रंप पूछते हैं कि डॉलरों के लिए आप काम करेंगे, तो वो कहते हैं हाँ। और आप कोई हमारे मुखालिफ जा सकते हैं किसी भी मामले पे, अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह, मेरे मुंह में खाक, अगर हम काबे पे हमला करें तो हमारे खिलाफ जाएंगे आप? तो जनरल साहब कहते हैं ना। तो इसी हाँ और ना पे जो है ना वो दुनिया चल रही है, पाकिस्तान की हाँ और ना पे। ये जैद हामिद जो है ना वो कहते हैं। वो जमीयत जो तलबा इस्लाम है, इन्होंने कल इफ्तार डिनर का बंदोबस्त किया लाहौर में। हालात देखें आप। वो ईरान में जो बच्चियां शहीद हुई 160 170, उनकी याद में उन्होंने इफ्तार डिनर अरेंज किया। वो पुलिस ने खलीवली कर दिया, पुलिस आ गई, लाठी चार्ज हुआ। आगा सर्वर ने लाइव दिखाया। वजह पूछी गई कि वो मुख्यमंत्री की तस्वीर नहीं है। इफ्तार डिनर जमीयत का, खर्चा जमीयत का, अरेंजमेंट्स जमीयत के, और उन बच्चियों की याद में, और आके लाठियां मारी गई और सारा जो है ना वो उड़ा दिया गया। बहरहाल ये चल रहा है जी। उसके बाद सोलर पर आपने खर्चा किया, आपने अपने पैसे लगाए, 2600 से 5400 रुपया फिक्स्ड चार्जेस, फिक्स्ड चार्जेस। गिनो मजे, बैठे रहो, बैठे रहो, बैठे रहो और ये सुनो, बैठे रहो और ये सुनो कि आसिम मुनीर के गुलामों तैयार हो जाओ, तैयार हो जाओ। किसके लिए? बादशाहों की सवारियों में पेट्रोल मुफ्त चलेगा, उनके महल्लात में बरकी कुमकुमों की चकाचौंध मांद नहीं पड़ेगी, उनके जहाज लंदन ईद मनाने जाएंगे। मगर ए गुलाम कौम, तुम तैयार रहना, तुम्हें पेट्रोल पंप से सिर्फ 1 लीटर तेल मिलेगा, वो भी अगर जान पहचान हुई तो। बिजली 24 घंटों में से 8 घंटे रोज मिलेगी, मगर उसका बिल हजारों में आएगा। अगर सोलर लगाने का सोच रहे हो तो अभी बता चुका हूं, तो तर्क कर दो, वो भी पहुंच से बाहर होने जा रहा है। एशियाए खुर्दोनोश की किल्लत, खुर्दनी तेल की किल्लत और रोजमर्रा एशियाए जरूरिया पे भी पहुंच से बाहर होने जा रही हैं। मजे में सिर्फ बादशाह सलामत जनरल आसिम मुनीर और उसके हवारी या फिर उनके नमखार होंगे। तुम एक और कुर्बानी के लिए तैयार हो जाओ। ए बदबख्त गुलाम कौम, तुम इसी के हकदार हो, इसी के हकदार हो तुम। क्योंकि ये अब राशनिंग होगी पेट्रोल की, आबनाए हुर्मुज बंद है, कतर ने LNG बंद कर दी है, रशिया ने कल ऐलान किया है कि वो LNG को बंद कर देगा। यहां पे जहाज खरीदे जा रहे हैं, यहां पे शॉपिंग मॉल्स के जाली दौरे किए जा रहे हैं, और इसके अलावा यहां पे कोई तेल स्टोरेज करने का जो है वो मंसूबा नहीं है कि तेल को स्टोरेज किया जाए। चाइना ने क्या किया है? चाइना ने तमाम अपनी रिफाइनरीज को हुक्म दे दिया है कि खबरदार 1 लीटर पेट्रोल को एक्सपोर्ट नहीं करना, 1 लीटर पेट्रोल को सारा खुद रखना है। और मजे की बात यह है कि ईरान मुसलसल चीन को जो है वो तेल दे रहा है, मुसलसल। उसके आबनाए हुर्मत से जो टैंकर हैं वो गुजर रहे हैं, किसी मुल्क का टैंकर वहां से नहीं गुजर सकता। अब
व्लादिमीर पुतिन ने जो नेले पे देला फेंका है वो ये कि उसने कहा जी कि अब हम देखेंगे कि हमने किसको गैस देनी है। दूसरे मानी में कि जो अमरीकियों के साथ खड़ा है, जो इस जुल्म के साथ खड़ा है, उसको गैस नहीं देंगे और बकाया को देंगे, क्योंकि सरगेई लारोफ ने कहा है कि हम ऐसा माहौल पैदा कर देंगे कि ये यूरोप जो है ये टूट पड़ेगा जो है ना वो अमेरिका पे, कि तुमने हमें कहां लाकर खड़ा किया है। कल एक अरबपति हैं इसके अरब अमारात के अरबपति, बल्कि खरबपति हैं, वो हुकूमती फैसलों में शामिल होते हैं। उन्होंने खत लिखा है जो है ना वो इसको डोनाल्ड ट्रंप को, और डोनाल्ड ट्रंप को कहा है कि तुमने ये जंग क्यों शुरू की, हमसे पूछकर शुरू की या बेंजामिन नेतन्याहू के कहने पे शुरू की, क्यों? यानी आप अंदाजा करेंगे अमारात का जो है ना वो अरबपति ताजिर लिख रहा है, वो अपनी हुक्मरानों की मर्जी के बगैर जो है ना वो खाना नहीं खाते, उसने खत लिख दिया। मैंने आपको पहले बताया कि कुर्द नजफ में कमांडोज उतरे हैं, नजफ में इराक में, और वो वहां से दाखिल होंगे ईरान में। कुर्दों ने वाज़ेह तौर पे ऐलान कर दिया है कि हम किराए की बंदूक नहीं बनेंगे। हम कोई पाकिस्तानी चैनल है कि हम किराए की बंदूक बन जाएं? हम ईरान के खिलाफ नहीं जाएंगे, वाज़ेह ऐलान किया है। जो ईरान का हिस्सा है कुर्दों का, क्या तुर्की इजाजत देगा? तुर्की तो पहले भी उनको फेंटा लगाता है, वो शरारतें करते हैं ना। हाँ, ये जो दो है ना ये इनके जेर असर है, इराक वाले कुर्द भी इनके जेर असर हैं अमरीकियों के। शाम वाला वो जो नया लानती आया है अहमद अल शर्रा, अलकायदा वाला, वो दहशत गर्द, वो अमरीकी पिट्ठू, ये दोस्तानी कर सकते हैं। लेकिन जो ईरान में कुर्द मौजूद हैं उन्होंने एक बार फिर कहा है कि गर्दन कट जाएगी लेकिन हम किराए की बंदूक जो है वो नहीं बनेंगे किसी सूरत में। अब ये सारी सूरत हाल देखें, पाकिस्तान में बहुत ज्यादा जो है वो इमरजेंसी लागू होने जा रही है, हो रही है, जिसका मैंने आपको शुरू में कहा कि आपसे रिक्वेस्ट जो है वो करनी है। रिक्वेस्ट ये करनी है कि जो है ना वो आप माली तौर पे सपोर्ट करें, माली तौर पे हर हाल में माली तौर पे सपोर्ट करें। यानी एक तो हमारा प्रोग्राम चल रहा है रमजान का, वो खत्म हुआ, उसके बाद हमारा प्रोग्राम शुरू हुआ ईदी का, वो चल रहा है, ठीक है। फिर पर्सनल सपोर्ट दें और फाइनेंशियल सपोर्ट दें, दो टोक। आप मेरी कौम है, आप मेरे लोग हैं, आप मेरी फैमिली हैं, पर्सनल सपोर्ट दें, फाइनेंशियल सपोर्ट दें जितनी आपसे हो सकती है। और दूसरा जो है वो जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी है खासकर ये उनसे दरखास्त है, और वो पूछते हैं अकाउंट के बारे में। पहला कमेंट देखें ना, वहां पे पिन है, वहां पे पिन है मेरा व्हाट्सएप नंबर। उस व्हाट्सएप नंबर पे आप राब्ता करेंगे, आपको अकाउंट की तफसीलात मिलेंगी, और ये आपने इसको सीरियस लेना है। महमूद नियाजी को फाइनेंशियल सपोर्ट करना है आपने, और अगर आप ईदी प्रोग्राम को सपोर्ट करते हैं तो आपने डिफरेंशिएट करना है कि इतनी जो है वो अमाउंट वो ईदी प्रोग्राम के लिए है और इतनी अमाउंट जो है वो चैनल के लिए है। ये मैं आप पे दावा करके आप पे अपना हक जो है ना वो जितला रहा हूं, और आपने सपोर्ट करना है। हालात मैंने आपके सामने रख दिए हैं। आग लगे बस्ती में जनरल आसिम मुनीर, हाइब्रिड निजाम और ये जर्नैल, ये अपनी मस्ती में, इनको किसी किस्म की कोई परवाह नहीं है। किस तरह आप कहेंगे, किस तरह जी? अमरीकी इस्तेमार ईरानी कौम को तोड़ने पर लगा है और हमारा इस्तेमार इमरान खान को तोड़ने पर। दुनिया जंग के ध्यान पर है और जर्नैल इमरान खान को नैब मुकदमात में 14 साल तक जेल में रखने के लिए खामोश वारदात से चेयरमैन नैब जनरल भट्ट को एक्सटेंशन दे रहा है। ये भी जर्नल है, मंजी मंजीनिया भेड़ोनिया
इमरान खान के खिलाफ बनाए नए मुकदमात अगर इतने सच्चे थे तो फिर इमरान खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जमानत के बाद उनका केस सुप्रीम कोर्ट के बजाय हुकूमत की बनाई हुई आईनी अदालत में ले जाने के लिए कानून साजी करने की जरूरत क्यों पेश आई? पता है कल क्या कानून बनाया है कि ये सजा बरकरार रखती है जो कुछ भी करती है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसके बाद केस ने जाना है सुप्रीम कोर्ट। इन्होंने काली तरमीम कर दी है कि जी ये हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगा, आईनी अदालत में जाएगा, जहां पे नंग धड़ंग हाजी अमीनुद्दीन खान, नंग धड़ंग वो जो है ना इसका आमिर, क्या नाम था पत्नी पूरा, आमिर फारूक, नंग धड़ंग बाकिर नजफी, वो लोग बैठे हैं। सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगा। या अफरीदी के भी मुंह पे थूका है इनडायरेक्टली, वहां नहीं जाएगा। आईनी अदालत, आईनी फौजदारी मुकदमात का आईनी अदालत से क्या ताल्लुक? बहरहाल जी ये जाएगा। इलेक्शन चोरी किया और फिर उस चोरी को बचाने के लिए इलेक्शन एक्ट में बार बार तरमीम की और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन दी। इमरान खान के खिलाफ इंतकामी जाली मुकदमात बनाए और फिर उनको बचाने के लिए 26वीं 27वीं तरमीम के जरिए पूरे अदालती निजाम को टाउट बना दिया। वाह जर्नैलो वाह, क्या क्या नापाक तजर्बात कर रहे हो। नाक की जगह पर दुम और दुम की जगह पर नाक लगा दी है। यानी बकाया जो है वो क्या रह जाता है, पूरे जो है वो आइन को जो है ना वो इन्होंने सस्पेंड कर दिया है, पूरी अदलिया को तबाह कर दिया है। अब आते हैं सबदी मां आ गई ये भाई, आ गई ये। दो पायलट गैर मुल्की, दो पायलट, जहाज कितने का? 11 अरब का। दो पायलट कितनी तनख्वाह पे? 9-9 करोड़ पे, 9-9 करोड़ पे। मैं आप लोगों से फाइनेंशियल सपोर्ट मांग रहा हूं। ये मेरी हालत है, ये मेरी हालत है। आम बंदे का सोच लें। मैं अपनी कौम के लिए आप लोगों के सामने झोली फैला रहा हूं और जिन जिन घरों में जा रहा हूं वो मुझे पता है। बस वक्ती तौर पे 10 दिन कह लें, 12 दिन कह लें, बहर हम कोई खुदा तो नहीं है, माजल्ला, हम तो वसीला हैं। वो भी सारी आप लोगों ने मेहरबानी की है, सारी आपने की है, आगे भी आप करेंगे, आप करेंगे, लाजमी करेंगे आप लोग, खासकर बैरून मुल्क वाले। पर्सनल सपोर्ट दें। चैनल आपके सामने, मुल्की हालात आपके सामने। 9-9 करोड़ के दो पायलट, यार इसमें क्या खूबी है? डॉक्टर यूनुस बार्ड ने तो दो खूबियां लिखी हैं कि एक खूबी ये है कि ये नवाज शरीफ की बेटी है और दूसरी खूबी ये है कि नवाज शरीफ इसका बाप है। ये दो खूबियां डॉक्टर यूनुस बार्ड ने लिखी हैं। लेकिन जो खुफिया खूबियां हैं, जो टैलेंट है, उसका हमें नहीं पता, न कौम को पता है। ये अपनी तशरीफें एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए ये जो है ना वो हो रहा है। और वो 9-9 करोड़ मंथली वाले, एक की $38,000 और एक की $36,000 तनख्वाह, वो यहां पे पायलटों को तरबियत देंगे कि पाकिस्तान में कोई ऐसा मर्द नहीं है जो बेल्ट बांधता हो या जिसमें मर्दाना ताकत हो। वो मर्दाना कमजोरी का शिकार है कि उनसे जहाज नहीं उड़ता। 19 सीटों वाला उनसे जहाज नहीं उड़ता। ये बाहर के, ये है इनसिक्योरिटी, ये है खौफ, ये है मुरीद के, ये है तहरीक लब्बैक। तहरीक लब्बैक वैसे जिस तरह उड़ी है ना, जिस तरह धुआं बनी है, इतनी उम्मीद नहीं थी इतनी बड़कों के बाद। बहरहाल पायलट भी बाहर के, पहले घर बाहर था, ईदें बाहर थी, औलादें बाहर थी, जायदादें बाहर थी, हर चीज। अब पायलट भी बाहर के, सिक्योरिटी भी बाहर की। सिक्योरिटी जानते हैं आप लोग,
یہ ہے ایسٹ انڈیا کمپنی، اور یہ ہے تحفہ مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کا، یہ تحفہ ہے۔ یعنی میں سوچتا ہوں کہ جنرل عاصم منیر جو ہے نا، جب فوج میں بھرتی ہوئے تو ان کے ذہن میں ایک پلان تھا کہ میں نے اس قوم کی بجانی ہے، میں نے اس قوم سے وہ بدلے لینے ہیں۔ قوم نے تو اتنی عزت دی، قوم نے تو خیر نہیں دی، یعنی آپ کو پتہ ہے نواز شریف نے دی، سنا باجوہ بھی کہتا تھا اس کو نہ بناؤ، یہ کھسکا ہوا ہے، پی ڈی ایم کہتی تھی نہ بناؤ، پی ٹی آئی کہتی تھی نہ بناؤ، لیکن وہ نواز شریف اور اس کی کڑی کے ساتھ لندن معاہدہ ہو چکا تھا، اس لیے وہ جو ہے نا، لیکن مجھے تو لگتا ہے ان کا ایجنڈا ہے ہمیں تکلیف دینا، ہماری مرضی کے خلاف جانا، ان کا ایجنڈا ہے جنرل صاحب کا، ورنہ ہم نے کیا قصور کیا ان کا؟ دنیا کدھر جا رہی ہے، ملک کے حالات کیا ہیں، وہ عمران کے پیچھے پڑا ہے، وہ ترمیمیں کروا رہا ہے، تو پھر آپ خود دیکھ لیں کہ وہ کس کے پیچھے پڑا ہے، اس کا ایجنڈا کیا ہے۔ ادھر افغانستان میں بگرام ایئر بیس پہ تک بنتی تھی بمباری کی، ہم جی ٹی ٹی پی کے پیچھے جا رہے ہیں، اب اس کے پیچھے پڑ گئے، طالبان کے پیچھے پڑ گئے، وہ بھائی ہیں ہمارے یار افغانی۔ ادھر سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، ادھر سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، بگرام ایئر بیس پہ بمباری کر دی، تو یہ تو لگتا ہے کہ پتہ نہیں دوسروں کو بچے جی چلیں اس میں، چلو جی چلو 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 آیتیں سنا کے اپنے بھتیجے کو فوج سے نکال کے بیوروکریسی میں مت جا مت جا۔ بیوروکریسی آپ کو پتہ ہے اس ملک کی اصل مالک ہے، اپنے بھتیجے کو بیوروکریسی میں جو ہے نا، کپتان صاحب کو، باقیوں کے بچے سرحد پہ، وانا، میر علی، بہرحال وہ آخری بات وہی کہ سپورٹ لازمی کرنی ہے آپ لوگوں نے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔